अस्सलामु अलैकुम दोस्तों हर मुल्क, हर मज़हब और हर नस्ल के लोगों के अपने अपने कुछ रस्म व रिवाज होते हैं। इनके कुछ अपने त्यौहार और ट्रेडिशंस होते हैं। इनमें कुछ इस कदर लाजवाब होते हैं कि जिन्हें अगर एक इंसान एक बार देख ले तो कभी ना भुला सके, और कुछ इतने भयानक और अजीब व गरीब होते हैं कि अगर आप देख लें तो चाह कर भी ना भुला पाएँ। आज की ये वीडियो ऐसी ही कुछ रस्मों और ट्रेडिशंस के बारे में होगी। इस वीडियो में दुनिया भर में मनाए जाने वाले 14 अजीब व गरीब त्योहारों के बारे में आपको बताया जाएगा, जिनके बारे में जानकर आप चौंक जाएंगे। नंबर 1, फेमा दिहाना मेडागास्कर। लोग अपने फौत हो जाने वाले रिश्तेदारों और दोस्तों के एहसालो सवाब के लिए बहुत कुछ करते हैं, लेकिन मेडागास्कर के रहने वाले मेलागैसी ट्राइब के लोग हर साल फेमा दिहाना नामी एक त्यौहार मनाते हैं, जिसमें वो अपने मर जाने वाले रिश्तेदारों की डेड बॉडीज़ को कब्रें खोद कर निकालते हैं और इन लाशों को बड़ी बड़ी शीटों में लपेट लेते हैं। और ये लोग त्यौहार के तमाम दिन और रातों में इन डेड बॉडीज़ के साथ म्यूज़िक पर डांस करते हैं। नंबर 2, पोइट्रा बैंड जर्मनी। ये रस्म जर्मन शादियों में बरसों से चली आ रही है। इस रस्म में कपल की शादी होने के बाद इनके तमाम रिश्तेदार इनके नए घर के सारे बर्तन तोड़ देते हैं और ज़मीन पर फैला देते हैं। फिर इस नए शादीशुदा कपल से घर की सफाई करवाते हैं, और इस तमाम रस्म को निभाने के पीछे वजह यह है कि इस रस्म का मकसद नए शादीशुदा कपल को ज़िंदगी में पेश आने वाली मुश्किलात का मज़ा चखाना है। नंबर 3, फीडिंग द डेड। क्या आप मौत के बाद ज़िंदगी पर यकीन रखते हैं? लेकिन अगर आप रोम में रहते हैं तो आपको अपना माइंड चेंज करना पड़ेगा। यहाँ के लोग आफ्टर लाइफ पर इस हद तक यकीन रखते हैं कि वो अपने आबा व अजदाद की डेड बॉडीज़ को खाना तक खिलाते हैं। जी हाँ, हर साल अपने आबा व अजदाद की रूहों का एहतराम करने के लिए इन्हें ब्रेड खिलाते हैं और शराब पिलाते हैं। और वो लोग ये सब कैसे करते हैं, ये तो उनसे मिलकर ही जाना जा सकता है। नंबर 4, ब्लैकनिंग द ब्राइड। दोस्तों, जब एक लड़की की शादी होती है तो लोग इस चेंज को अडॉप्ट कराने और कंफर्टेबल बनाने की कोशिश करते हैं, और इस बात का दिलासा देने की कोशिश करते हैं कि इसकी शादीशुदा ज़िंदगी खुशहाल होगी। स्कॉटलैंड के लोग नई नवेली दुल्हन को अंडे, कीचड़, सड़े हुए दूध और दुनिया की हर डिस्गस्टिंग चीज़ से नहलाकर उसे पूरे शहर में घुमाते हैं। यहाँ के लोगों का मानना है कि ऐसा करके वो दुल्हन को ये बता रहे हैं कि इसकी शादीशुदा ज़िंदगी की कोई भी प्रॉब्लम इस एक्सपीरियंस से ज़्यादा बुरी नहीं होगी, और अगर वो ये रस्म झेल या बर्दाश्त कर सकती है तो ज़िंदगी की तमाम मुश्किलात को आसानी से बर्दाश्त कर सकती है। इस रस्म से ये सबक मिलता है कि स्कॉटलैंड के लोगों से कभी भी मोटिवेशन मत मांगना। नंबर 5, मैक्सिकन बर्थडेज। दोस्तों, जब भी आपकी बर्थडे होती है और आप केक काटते हैं तो आपके ग्रुप में एक दोस्त ऐसा ज़रूर होता है जो आपके चेहरे पर केक की क्रीम लगा देता है। लेकिन मेक्सिको में तो केक काटा ही इसलिए जाता है कि इसे चेहरे पर थोपा जा सके। मैक्सिकन लोग बर्थडेज में इंसान के चेहरे पर केक नहीं बल्कि इसके चेहरे को ही केक पर थोप देते हैं, और ये इनका एक रिवाज है। नंबर 6, इंग्लैंड एंड देयर मैगपाइज। इंग्लैंड में एक बहुत ही पुरानी कहावत है कि अगर आप अकेली मैगपाई चिड़िया देख लें तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बदकिस्मती का बायस बन सकती। इनकी ये कहावत बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह हमारे यहाँ काली बिल्ली के हवाले से है। लेकिन ब्रिटिश लोगों ने इस कहावत को न्यूट्रलाइज़ करने का एक बहुत ही दिलचस्प तरीका निकाला है। जब भी वो एक मैगपाई को देखते हैं तो वो रुक कर इससे कहते हैं, हेलो मिस्टर मैगपाई, हाउ इज़ योर वाइफ टुडे। ये मैगपाई से बचने का बहुत ही अजीब और दिलचस्प तरीका है। नंबर 7, एल कोलेको, स्पेन। स्पेन एक अजीबोगरीब मुल्क है और वहाँ के लोग और ज़्यादा अजीब हैं। जहाँ हम मुसलमान अल्लाह से शैतान मरदूद से पनाह और इसके शर से बचने की दुआएं मांगते हैं, वहीं स्पेन में लोग शैतान की बुरी नज़र से बच्चों को बचाने के लिए आदमी खुद ही शैतान के भेष में आ जाता है। इस पॉपुलर फेस्टिवल में सारी औरतें बच्चों को रोड पर ले जाती हैं और वहाँ उन्हें लिटाती हैं, और आदमी शैतान के भेष में इन बच्चों के दरमियान दौड़ते और भागते हैं, और कभी कभी तो इन बच्चों के ऊपर से भी कूद जाते हैं। नंबर 8, द इंडोनेशियन टॉयलेट बैन। इंडोनेशिया में टाइडन कम्युनिटी में
شادی شدہ جوڑوں کو شادی کرنے کی ایک بہت ہی بری سزا بھگتنا پڑتی ہے۔ اس کمیونٹی کی ایک عجیب و غریب رسم کے مطابق شادی کے بعد دلہا دلہن دونوں 3 دن تک باتھ روم استعمال نہیں کر سکتے۔ نہ یہ دونوں نہا سکتے ہیں اور نہ ہی پیشاب کر سکتے ہیں۔ اور دوستوں، ایسا پاسبل کرنے کے لیے اس جوڑے کے خاندان والے ان دونوں کو ڈھنگ سے کھانے پینے بھی نہیں دیتے تاکہ انہیں باتھ روم نہ جانا پڑے، اور اگر اس دوران قدرتی طور پر پیشاب آ بھی جائے تو انہیں روکنا پڑے گا، کیونکہ باتھ روم استعمال کرنے کی اجازت 3 دن بعد ہی ملتی ہے۔ ان کے مطابق بھی اس رسم کے پیچھے یہی وجہ ہے کہ اگر اس شادی شدہ جوڑے نے اس مشکل کو برداشت کر لیا تو وہ اپنی زندگی میں آنے والی ہر مشکل کو برداشت کر سکتے ہیں۔ نمبر 9، ایٹنگ دا ڈیڈ ان برازیل۔ دوستوں، آپ نے پہلے جانا کہ روم میں لوگ مردوں کو کھانا کھلاتے ہیں، لیکن برازیل کے یونامامو ٹرائب کے لوگ تو خود ہی مردوں کو کھا جاتے ہیں۔ جس طرح ہندو کلچر میں مردے کو جلانے کے بعد اس کی باقیات کو دریا میں بہا دیا جاتا ہے، اس طرح برازیل کے یہ لوگ مردے کی روح کی تسکین کے لیے اس کی باقیات کو کھا جاتے ہیں۔ ان کے کلچر میں مانا جاتا ہے کہ روح کی تسکین کے لیے زمین پر اس انسان کے جسم کا کوئی بھی حصہ نہیں بچنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ایسا کرنے سے یہ مانتے ہیں کہ ان کے مرے ہوئے رشتہ دار کی میموریز ہمیشہ ان کے دماغ میں تازہ رہیں گی۔ نمبر 10، ڈیڈیکیٹڈ چائنیز ہسبینڈ۔ چائنا میں شوہر اپنی بیویوں سے اتنا زیادہ پیار کرتے ہیں کہ وہ لٹرلی ان کے لیے اپنی زندگی کو خطرے میں ڈالتے ہیں۔ جی ہاں، یہاں کے آدمی اپنی پریگننٹ بیوی کی ڈلیوری کے درد کو کم کرنے کے لیے اسے اپنی گود میں اٹھا کر گرم جلتے کوئلوں کے اوپر چلتے ہیں۔ یہ سب یہ احساس دلانے کے لیے کیا جاتا ہے کہ اس عورت کا شوہر اس کی ڈلیوری کا درد خود سہ رہا ہے تاکہ اس کو درد نہ ہو۔ نمبر 11، فیلنگ ٹیتھ ان انڈونیشیا۔ انسان کے اندر کئی ایموشنز ہوتے ہیں، ان میں سے کچھ اچھے ہوتے ہیں جیسا کہ پیار، خوشی، ہمدردی وغیرہ، اور وہیں کچھ ایموشن خطرناک بھی ہوتے ہیں جیسا کہ جیلسی، غصہ، بدلہ لینے کی خواہش وغیرہ۔ انسان کے انہی ایموشنز کو کنٹرول کرنے کے لیے انڈونیشیا کے شہر بالی میں ایک بہت ہی عجیب اور دردناک پروسیس کیا جاتا ہے۔ یہاں ان ایموشنز کو کنٹرول کرنے کے لیے انسان کے تمام دانت گھس دیے جاتے ہیں یا فائل کر دیے جاتے ہیں، اور یہ عمل تب تک کیا جاتا ہے جب تک دانت برابر نہ ہو جائیں۔ یہاں کے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ جتنا آپ کے دانت سموتھ یا برابر ہوں گے، آپ اتنا زیادہ اپنے ایموشنز کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ نمبر 12، وومن اسمیکنگ ان چیک ریپبلک۔ دنیا میں ایسٹر نامی تہوار پر لوگ ایک دوسرے کو ایسٹر ایگز دیتے ہیں، لیکن چیک ریپبلک کی عورتوں کو کچھ الگ ہی تحفہ ملتا ہے۔ عورتوں کو فرٹیلیٹی کی بلیسنگ دینے کے لیے آدمی پتلی پتلی کلرفل چھڑیاں لے کر عورتوں کے گھر جاتے ہیں، ان کی بیک سائڈ کو سمیک کرتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ اس سے عورتوں کو بچہ پیدا کرنے میں مدد ملتی ہے۔ اب یہ بات سچ ہے یا نہیں، یہ تو آپ کو ہی ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ نمبر 13، دا بلیٹ آنٹ ٹیسٹ آف بریوری۔ برازیل کے نوجوان لڑکوں کو اپنی مردانگی اور بہادری کو ثابت کرنے کے لیے ایک بہت ہی خطرناک ٹیسٹ پاس کرنا ہوتا ہے۔ اس ٹیسٹ میں اسپیشل دستانے استعمال ہوتے ہیں جس کے اندر خطرناک چیونٹیاں ہوتی ہیں، جن کی تعداد ہزاروں اور لاکھوں میں ہوتی ہے۔ ان چیونٹیوں کا نام بلیٹ آنٹ ہے، جن کا ڈنک ایسا لگتا ہے جیسا کہ کسی نے آپ کو گولی مار دی ہو۔ ہر لڑکے کو اپنی مردانگی ثابت کرنے کے لیے ان دستانوں کو 20 بار 10 منٹ کے لیے پہننا ہوتا ہے۔ لڑکے کا دھیان درد سے ہٹا رہے، اس کے لیے یہ دستانے پہننے کے دوران ناچنا بھی پڑتا ہے۔ اگر ٹیسٹ پاس ہو جائے تو لڑکے کو مرد قرار دے دیا جاتا ہے اور لڑکیاں اس پر عاشق ہو جاتی ہیں۔ نمبر 14، لا ٹوماٹیا فیسٹیول، اسپین۔ ہم عجیب و غریب تہواروں کی بات کر رہے ہیں اور لا ٹوماٹیا فیسٹیول کی بات نہ ہو، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ آخر کون سے ملک میں ایک دوسرے پر ٹماٹر پھینکنے کا تہوار منایا جاتا ہے؟ لا ٹوماٹیا فیسٹیول دنیا کا سب سے بڑا فوڈ فیسٹیول ہے، اور وہ بھی ایسا فوڈ فیسٹیول جہاں کھانا کھایا نہیں بلکہ ایک دوسرے کے اوپر پھینکا جاتا ہے۔ یہ تہوار کیوں منایا جاتا ہے ہمیں یہ تو نہیں پتا، لیکن یہ ضرور پتا ہے کہ پچھلے 72 سالوں سے اس تہوار کو اسپین کے پینول شہر میں بہت ہی دھوم دھام سے منایا جاتا ہے۔
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, और आपको इन ट्रेडिशंस में से कौन सा अजीब लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी का बटन भी दबा दें ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस भी आप तक बआसानी पहुंचती रहें। शुक्रिया।